बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो तमाम भाई बहन। जैसा आप लोग को पता है कि आज इस्लामाबाद नेब कोर्ट में आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट का डेट था। जवाद खान भी रिमांड पर है 14 दिन के लिए, और वो भी आए। और उसके बाद जो 3 लेटेस्ट खबरें वो भी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। 3 नहीं 4 एक और भी आ गई थी। बॉस की एक मैसेज आया गया था, तो वो भी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ प्ले करता हूँ। सबसे पहले तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि केस सप्लीमेंट्री इन लोगों ने जेली बनाया, ठीक है। केस तो बनता भी नहीं है हमारे आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट के ऊपर। तो चलो काफ़ी अरसे बाद, एक लॉन्ग टाइम के बाद अदालत लग गया था। उस अदालत में काफ़ी बातें हुई हैं। ECL की बात भी हुई थी, जो मेजर साहब ने ज़िम्मेवारी लिया था। मेजर साहब दमाई की ज़मानत लिया था 7 करोड़ का। उसको बोलते कि आपने भी किसी डेट को नहीं आया तो आपको भी अरेस्ट कर लेंगे। उसके बाद 2 बंदे और भी थे, उन लोगों ने भी जो ज़मानत लिए थे ECL बाहर जाने के लिए उनको भी बोला अदालत ने कि भाई आप भी नहीं आए तो आपको भी अरेस्ट कर लेंगे। बहुत से लेटेस्ट खबरें हैं, और मैं यही कह रहा हूँ कि ये प्रेशराइज़ है उनके ऊपर, और इस तरह नहीं करना चाहिए। जो हक है, हक की फतह दे। जब आपको पता है कि इतना केस है, इसके ऊपर इतना कंप्लेन है, तो उस कंप्लेन को सामने ले आए और आगे से फैसला सुनाएं। उसके बाद क्या कह रहे हैं, मैं ये वैसे वॉइस पहले प्ले करता हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह आप लोगों के साथ बात करता हूँ। ये देखो, क्योंकि उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आपको अपने हिस्से ईमान में रखे। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर किसी की मुसीबतों तकलीफों आजमाइशों से निकाले, ताकि इंशाल्लाह हम हर किसी का हक उन तक पहुंचा सकें और कोई भी उनका हक मार ना सके इंशाल्लाह। आज पेशी थी कोर्ट में, जिसमें मेरे वकील पेश हुए, जो मेरे बड़े वकील हैं वो पेश हुए, और उन्होंने अपनी दलाइल दी जो भी उनसे पूछा गया। और जो डेट पड़ी है वो पड़ी है 30 अप्रैल की, विच मीन्स नेली 2 महीने की डेट पड़ी है। ऑब्वियसली रमज़ान है, और वैसे भी आपको बताया जैसे कि सुप्रीम कोर्ट का ऑलरेडी एक ऑर्डर हो चुका हुआ है, मतलब बन चुका हुआ है, एक रूलिंग बन चुकी हुई है कि जो पार्लियामेंट फैसला करती है वो सुप्रीम कोर्ट उसको रीडू नहीं कर सकती, अनडू नहीं कर सकती। विच मीन्स हमारे केसेस इंशाल्लाह ये फिर निकल जाएंगे, और वो एक 100% बात है। देखिए, जहाँ पे इतना सब्र किया है उतना ही थोड़ा और करना पड़ेगा। देयर इज नो रीज़न। हमने ऑलरेडी कहा है कि हम हाई कोर्ट भी जा रहे हैं, ताकि हाई कोर्ट से कोशिश यही करें कि चले केस तो मूव होगा, लेकिन हम लोगों को उनके हक अदा करना चाहते हैं, तो अकाउंट्स और एसेट्स ओपन की जाए ताकि हम लोगों तक उनकी चीज़ें दे सकें। देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं हमारे इस प्रोजेक्ट में रिलेटेड, जो हमारे भाई हैं, उनके रिस्पेक्ट भी करते हैं और सारा कुछ भी है, लेकिन फिर बात आती है जब किसी को हक देने की, तो मैं इस बात के कम्प्लीटली अगेंस्ट हूँ कि किसी आप लोगों का मतलब हक किसी और को दे दूँ। ठीक है, मेरे ना इस सोच रखता हूँ ऐसी, ना ऐसा किसी को करने दूंगा। रही बात अपने बहन भाइयों के हक की, तो हम उनको अदा करेंगे। आई अंडरस्टैंड कि टाइम हो गया है, लेकिन देखें वहीं आगे आप किसी कंपनीज को देखें, बहुत सारे लोगों को देखें जिनके नुकसान हुए हैं, तो उनके मालिक भाग गए या जो भी हुआ है, कोई भी चीज़ उसको फॉलो अप नहीं कर रहे या कुछ नहीं कर रहे। जब लोग ये कहते हैं ना कि यार आदम भाई आप बाहर चले गए हैं, आप कंट्री से, देखें मैं आया ही लंदन से था, ठीक है, मैं मुल्क है मेरा, पाकिस्तान मेरा वतन है, मेरी हर चीज़ है, मैं अपने मुल्क के लिए हर चीज़ करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन एक चीज़ है कि एक फैब्रिकेटेड केस, जो केस ही एक नकली केस है, ठीक है, वो बनाया गया है, तो उस चीज़ को क्या फेस करूँ कि एक हवा में एक चीज़ है और उसको फेस करें, कैसे फेस करें जब एक केस ही निकल गया, एक चीज़ ही शुरू दिन से नकली चीज़ बनाएगी, सिर्फ तकलीफ देने के लिए। मतलब मैं बात फिर वही करूँगा, फिर लोग कहते हैं यार आप दूसरी कंपनी की बात करते हैं। देखिए, सारे कंपनियों के मालिक हमारे मुसलमान भाई हैं, जो काम कर रहे हैं उसमें लीडर्स, उनकी भी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, माशाल्लाह मेहनत करते हैं। बहुत सारे ऐसे भाई हैं, मैं आई अप्रिशिएट के माशाल्लाह वो अपनी ग्रोथ करते हैं, पर्सनल ग्रोथ करते हैं और काम करते हैं, वो उनका है, ठीक है। अगर एक सेम प्रोजेक्ट उस टाइप की बाकी चल रहे हैं, अगर उनको नहीं किया गया, तो ये तो बात जाहिर है कि फैब्रिकेटेड केस है। हर रही बात हमारी, तो अल्हम्दुलिल्लाह से 2 महीने की जो भी डेट हुई है, उसके विद इन टाइम पीरियड इंशाल्लाह ये केस वैसे भी खत्म हो जाएंगे। और देखिए, कुछ लोग अफवाहें उठाते रहते हैं, और उन अफवाहों को कोई भी किसी को भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। लोगों के नाम लेके कुछ लोगों को उकसाने की कोशिश करते हैं, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। देखें, कुछ लोग हैं जो जोर लगा रहे हैं कि वो नैब को मतलब हवाले करा दें, हम अपने घुटने टेक दें। घुटने हमारे काट लेंगे ये लोग,
جھکیں گے نہیں انشاءاللہ، سوائے اللہ کے آگے کسی اور کے جھکنے والے نہیں ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ پہ اتنا پختہ ایمان ہے ہمیں. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنے جو بھی بھائی ماشاءاللہ ابھی تک ہمارے ساتھ کھڑے. تھینک یو ٹو آل دوز بردرز. میں نام نہیں لوں گا کیونکہ لمبی لسٹ ہو جائے گی، لیکن یہی کہوں گا کہ تھینک یو بہنوں بھائیوں کا کہ جو ہمیشہ ہمارے لیے دعا گو بھی ہے، اور انشاءاللہ کریں گے. دیکھیں بزنس کی رہی بات تو اللہ تعالیٰ خیر کرے، چیزیں ٹھیک ہو جائیں، بزنس بھی کریں گے، ہر چیز کریں گے. اور بہت سارے جو لوگ کچھ پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، آدھا بھائی نے کیا، آدھا بھائی نے وہ کیا، تو کیا کچھ نہیں، بیسیکلی لوگوں کو اور کو فائدہ نہیں ہے، مطلب کچھ کام نہیں ہے، تو اس لیے مطلب باتیں کرتے ہیں. ہر ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں اپنے تمام بہنوں بھائیوں سے کہوں گا بی پازیٹیو، اسٹے اسٹرانگ، اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں. سوائے اللہ تعالیٰ کے نہ کوئی آپ سے کوئی لے سکتا ہے، نہ آپ کو اس اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر کچھ لے سکتے ہیں کسی سے. تو آپ اپنے آپ پہ بھروسہ رکھیے. جو لوگ ہمارے خلاف نیگیٹو لگے، میں ان کو کہوں گا کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ لگے رہے، وہ اپنا جتنا زور لگا سکتے ہیں، جو کر سکتے ہیں وہ کریں. اٹس ناٹ اے چیلنج، اٹس پریئر. یہ دعا ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے لوگوں کا حق ادا کرنے کے لیے پوری طاقت دے، اور انشاءاللہ ہم ادا کریں گے. کسی کے بھی نہ ہم مجرم ہیں، اور نہ ہم انشاءاللہ کبھی مجرم بنیں گے. ہر کسی کو ان کا حق ملے گا اور ان تک پہنچے گا انشاءاللہ. السلام علیکم. اچھا جی، یہ تو کیس کا تیسرا روح تھا. جیسے باس کا ایک میسج آیا تھا، وہ بھی پلے کیا آپ لوگوں کے ساتھ. کافی لوگ کہتے ہیں رحمان بھائی آپ ایک اسٹیپ اٹھاؤ. ہم نے یہ چوتھا مرحلہ ہے، کہتے ہیں رحمان بھائی آپ ایک اسٹیپ اٹھاؤ کہ جتنے بھی ہم لوگ انویسٹر ڈپوزٹ سلپ وغیرہ سب کچھ بنا رہے ہیں، آپ کو سینڈ کر رہے، جیسے فیڈیوٹ سینڈ کیا تھا، یہ ہماری آن لائن کا پلان لگا دو. ابھی پرسوں میں ایک بندے کے ساتھ ملا، اس کا 2.25 کروڑ روپے تھا، وہ بڑا پریشان تھا. پھر اس سے ایک نیکسٹ ڈیٹ میں ملا، وہ اس کا 1.37 کروڑ تھا. بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے لیڈر ہیں، وہ کہتے میرا اکیلا ہے. تو ایسے کافی لوگ بھی کہتے کہ رحمان بھائی بس آپ اسٹیپ اٹھاؤ، ہم آپ کے ساتھ ہیں، تیار ہیں، رمضان میں انشاءاللہ سب کچھ کریں گے. عدالت کو ایک چیز ہم نے دینا ہے، بات ہی ختم، تاکہ ہمارا یہ مائنڈ بالکل فریش ہو جائے. بار بار یہ میسج آتا ہے وغیرہ سب کچھ آتے ہیں، اس کی وجہ سے ہم بھی ذلیل ہوتے تھے، وہ پریشان ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ ابھی اس چیز پر میں سوچ کرتا ہوں، اور اس کے بعد آپ لوگ جو رائے ہیں انشاءاللہ آپ لوگ اسٹیپ پہ اٹھائے، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں، آپ لوگ بھی میرے ساتھ ہوں. تو انشاءاللہ اس کیس کو ختم کریں گے، اور اس کیس کو فوکس کریں گے. اور آدم بھائی نہیں آ سکتا، ان کی اپنی مرضی ہے، کیونکہ وہ تو اس نے خود ایک میسج میں بول لیا کہ سبلیکیٹڈ کیس ہے، جیلی کیس بنایا جب پاکستان میں تھا. پھر بھی 9 مہینے 8 مہینے تری تھا اس سیل سے پہلے، ٹھیک ہے، فیس کر رہا تھا، عدالتیں لگتی نہیں تھی، تاریخ پہ تاریخ دے رہا تھا. آج عدالت لگ گئی 1 سال بعد 2 سال بعد تقریباً، اس میں اس طرح بحث ہو گئی. اس بحث میں کیا ہوا، نیکسٹ جو ڈیٹ آئے گی اس میں پتہ چلے گا کہ ہمارے کیس کا کیا ریزن ہے، کہاں پہنچا ہے، کہاں نہیں پہنچا، کس کو اریسٹ کرنا ہے، کس کو اشتہاری کرنا ہے، کس کو کیا کرنا ہے. وہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. ہم پازیٹیو رہیں گے انشاءاللہ. بقائے کا پلان کی بات ہے، جس طرح میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا وہ طریقہ کار ہے، اس طریقہ کار پر آپ لوگوں نے چلنا ہے. اور یہ انشاءاللہ جو بھی ہوگا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. پاکستان زندہ باد.